अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैका व आलिहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कुर्बानी अल्लाह के लिए होनी चाहिए और कुर्बानी के हवाले से रसूल रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से रब्बे क़दीर जल्ल जलालहू ने फरमाया, अपने रब के लिए नमाज पढ़ें और अपने रब के लिए कुर्बानी करें। कुर्बानी का वजूब जो ज़िलहिज्जा की 10 तारीख से जानवर की कुर्बानी का सिलसिला जो शुरू होता है, तो आप जानते हैं ये कुर्बानी जो बकर ईद की कुर्बानी कही जाती है, ये दर हकीकत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की सुन्नत मुबारका है और इसका हुक्म रब्बे क़दीर जल्ल जलालहू ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया और इसी तरीके से आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत पर कुछ शराइत के साथ कुर्बानी को वाजिब फरमाया। कुर्बानी की फजीलत क्या है? आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यौमुन नहर में इब्ने आदम का कोई अमल, यानी कुर्बानी के दिन में इब्ने आदम का कोई अमल खुदा के नजदीक खून बहाने से ज्यादा प्यारा नहीं, और वो जानवर कयामत के दिन अपने सींग और बाल और खुरों के साथ आएगा और कुर्बानी का खून जमीन पर गिरने से कब्ल खुदा के नजदीक मकाम कबूल में पहुंच जाता है, लिहाजा खुश दिली के साथ कुर्बानी करो। यहां से ये बात समझ में आई कि कुर्बानी का फायदा आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया है कि जिस जानवर की कुर्बानी हम यौमुन नहर में करते हैं, उस दिन उस खून बहाने से बड़ा कोई अमल अल्लाह के नजदीक नहीं। आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एक दूसरा इरशाद गिरामी समाअत फरमाएं। इमाम हसन इब्न अली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने खुश दिली से तालिबे सवाब होकर कुर्बानी की, वो आतिशे जहन्नम से हिजाब हो जाएगी। 2 कंडीशन, सवाब की तलब और खुश दिली। यहां से ये बात समझ में आई कि गोश्त तो खाने को मिल ही जाएगा, लेकिन नीयत गोश्त खाना न हो, नीयत सवाब की हो। इसी के साथ साथ दिल के अंदर कोई चुभन न हो कि यार इतने पैसे चले गए, कुर्बानी करो तो खुश दिली से करो। तो जब खुश दिली से कुर्बानी करोगे और तालिबे सवाब होकर कुर्बानी अगर हम करेंगे, तो यही कुर्बानी जहन्नम की आग से हमारे लिए इंशाअल्लाह हिजाब बन जाएगी। इसी के साथ साथ आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रुपया ईद के दिन कुर्बानी में खर्च किया गया, उससे ज्यादा कोई रुपया प्यारा नहीं। यानी अगर कोई कुर्बानी की रकम खर्च करके जानवर खरीदता है तो अल्लाहु अकबर, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वो रुपया भी अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल को बहुत प्यारा है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब आगे थोड़ा सा समाअत फरमाएं कि कुर्बानी का जानवर कैसा हो। आप यकीनन अहकाम कुर्बानी जो सीरीज है सुन्नी दावत इस्लामी के चैनल पर, अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर सारी चीजें आपको इंशाअल्लाह लज़ीम हमारे मुफ्तियान किराम और उलमाए किराम ने बताई होंगी और आप सुने होंगे। मैं सिर्फ मुख्तसर बता दूं कुर्बानी का जानवर कैसा हो। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युदहा बिल अरजाइ बय्यिनुन ज़लाउहा वला बिल औराइ बय्यिनुन औरुहा वला बिल मरीदति बय्यिनुन मर्दुहा वला बिल अजफाइ लती ला तुनकी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसे लंगड़े जानवर की कुर्बानी न की जाए जिसका लंगड़ापन वाज़ेह हो, न ऐसे अंधे जानवर की जिसका अंधापन वाज़ेह हो, न ऐसे बीमार जानवर की जिसकी बीमारी वाज़ेह हो, और न ऐसे लाग़र व कमजोर जानवर की कुर्बानी की जाए जिसकी हड्डी में गूदा न हो। तिरमिज़ी शरीफ के अंदर यह हदीस मुबारका मौजूद है। इसके अलावा बाहर शरीयत में हुज़ूर सदर शरीअत अलैहि रहमा ने और कानून शरीयत के अंदर भी
اس کی تفصیلات موجود ہیں، کتنا ٹوٹا ہو تو نہیں ہو سکتا، کتنا نہ ہو تو ہو سکتا ہے، یہ ساری تفصیلات ہیں، اس کو آپ احکام قربانی میں سماعت فرمائیں۔ میں نے یہ عیبدار جانوروں کی قربانی کے حوالے سے آج کچھ بتانے کی جو کوشش کی اور نیت کی، اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں۔ یہ عیبدار جانور جتنے کے عیب کا تذکرہ ہوا، یہ صرف قربانی کے لیے جائز نہیں، لیکن قربانی کے علاوہ اگر آپ ان جانور کو ذبح کر کے گوشت کھانا چاہیں تو ایسے جانوروں کا گوشت کھانا جس میں لنگڑا پن بھی ہو، کاڑا پن بھی ہو اور سینگ ٹوٹے ہوئے بھی ہوں، اس کا گوشت آپ کھا سکتے ہیں۔ تو میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، قربانی ایسوں کی کیوں نہیں ہو سکتی؟ اس کو سمجھیں۔ چونکہ قربانی در حقیقت مخصوص جانور کو مخصوص دن میں بنیت تقرب، یعنی اللہ سے قریب ہونے کے لیے ذبح کرنا، اس کا نام ہے قربانی۔ تو ایک سوال پوچھتا ہوں، کیا ایسے عیب دار جانور کو اللہ کے نام پہ قربانی دے کر آپ اور ہم کیا اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں؟ در حقیقت ان عیب دار جانوروں سے آگاہ کرنے کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ بندو، اللہ کے نام پر جب کوئی چیز دینی ہو اور تمہارا تقرب کا ارادہ ہو اور راضی کرنے کا اللہ کو ارادہ ہو، تو پہلے دیکھ لینا کہ یہ عیب دار تو نہیں۔ اب میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، جو کھانا ہم پسند نہیں کرتے وہ اللہ کے نام پہ غریبوں کو دیتے ہیں، جو کپڑا ہم پسند نہیں کرتے وہ اللہ کے نام پہ غریبوں کو دیتے ہیں، جو چیزیں ہم اپنے لیے پسند نہیں کرتے اسے اللہ کے نام پر دے کر ہم یہ سوچتے ہیں کہ اللہ کا قرب حاصل ہو جائے گا، اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے گی۔ آپ سوچیں، یہ قیود قربانی کے جانور کی یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جب بھی اللہ کے نام پر کوئی چیز دینی ہو تو وہ اچھی چیز دیا کرو، بہترین چیز دیا کرو۔ اسی کو قرآن مقدس میں رب قدیر نے فرمایا، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، ہرگز تم نیکی کو نہیں پہنچ سکو گے جب تک کہ اپنی پسندیدہ اور محبوب چیز اللہ کے نام پر نہ دو۔ یہ قربانی کے جانور کے حوالے سے یہ قید ہمیں بتا رہی ہے اور ہمیں فکر دے رہی ہے کہ صرف جانور ہی کو مخصوص دنوں کے اندر جو تم قربان کرتے ہو اسی میں صرف عیب دے کر اللہ کے نام پر قربان کرنے سے نہ بچو۔ جب بھی تمہیں کچھ اللہ کے نام پر دینا ہو تو دیکھ لیا کرو کہ اس میں کوئی عیب تو نہیں ہے۔ مجھے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک ارشاد یاد آ رہا ہے، اللہ اکبر۔ وہ درہم کو دھو رہی تھی اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، پوچھا حمیرہ کیا کر رہی ہو؟ عرض کرتے ہیں سرکار میں درہم کو دھو رہی ہوں۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا وجہ اس کی؟ کہا حضور ابھی کوئی سائل آئے گا اور میں اللہ کے نام پہ اس کو صدقہ کروں گی۔ تو آپ ہی نے فرمایا ہے کہ سائل کے ہاتھ میں صدقے کے پہنچنے سے پہلے وہ اللہ کے دست قدرت میں پہنچ جاتا ہے، تو میں دھو رہی ہوں تاکہ میرے مولا کے دست قدرت کے اندر جب یہ صدقہ پہنچے تو مولا راضی ہو جائے، اسے صاف کر رہی ہوں۔ یاد رکھیں، ہمیشہ اس چیز کا خیال رکھیں، اس قربانی کے موقع پر اپنی سوچ درست کر لیں کہ عیب دار جانور جب اس کی قربانی جائز نہیں ہے تو اللہ کے نام پر بھی ہمیں جب کچھ دینا ہو تو یہ دیکھنا چاہیے کہ کوئی چیز عیب دار تو نہیں ہے۔ اب یہاں اگر کوئی سوچے کہ میں اپنا بچا ہوا کھانا یا اپنے پرانے کپڑے میں اگر غریب کو دے دوں تو ثواب نہیں ملے گا، میں عرض کرتا ہوں کہ ضرور آپ کا بچا ہوا اچھا کھانا ہے، آپ دیں، ثواب ملے گا، لیکن خوش دلی کے ساتھ اللہ کے نام پر اپنی پسندیدہ چیز بھی دیا کرو تاکہ اللہ عز و جل کے قرب اور خوشنودی کی دولت حاصل ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو اللہ اور اس کے رسول کے ارشاد پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ بیان پسند آئے گا، تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں تاکہ ان کے عمل میں اضافہ ہو سکے اور ثوابدار حاصل کر سکے۔ اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔